बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक हैं। आज हम जो जहलम के किनारे जो है सैलाब की ताज़ा सूरत बारे में जानने के लिए वहाँ पर जा रहे हैं। हम आपको भी इसके बारे में जो है वो इत्तला देंगे इंशाअल्लाह ताला। इस वक्त नाज़रीन हम जो है वो सरारम की शहर में से गुजर रहे हैं। या आप मुकम्मल जो है वो नज़ारा कर सकते हैं। जीटी रोड का ये सफ़र है स्पेशल जो है जो लोगों के दरमियान खौफ और राज से फैलाया जा रहा है, उसके हवाले से जो हम इसके बारे में लोगों को आगाह करेंगे। अभी नाज़रीन जो है वो बिल्कुल हम जो है वो शहर के दरमियान में हैं। कुछ ही देर में हम इंशाअल्लाह ताला दरिया के किनारे जो है पहुँच जाएंगे। आपको मुकम्मल जो है तफसील इंशाअल्लाह ताला देंगे। जी नाज़रीन अभी जो हमारा जो बिल्कुल थोड़ा सा सफ़र रह गया, उसके हम बाद बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला दरिया के करीब पहुँच जाएंगे। आपको मुकम्मल जो है तफसील से आगाह किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला कि पानी की क्या सूरत हाल है। जी नाज़रीन अब आपके इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने लगी हैं। अभी हम जो वो बिल्कुल जीटी रोड से हटकर जो है वो नीचे दरिया की तरफ जो वो कच्चे रास्ते से वो जा रहे हैं। ये देख सकते हैं दरिया की तरफ जो वो ट्रालियाँ जो वो रेत लेने के लिए जा रही हैं। ये देख सकते हैं नाज़रीन, इस तरह ये देख सकते हैं दरिया के किनारे जो बिल्कुल हम पहुँच चुके हैं। और ये आप देख सकते हैं जानवर जो वो दरख्त के साथ बंधे गए हुए हैं। जी नाज़रीन अभी हम देख सकते हैं दरिया का मुकम्मल नज़ारा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील अहमद, आप देख रहे हैं शकील अहमद यूट्यूब चैनल। अभी हम लोग जो दरिया जहलम के किनारे जो पहुँचे हैं, बिल्कुल जो मेन जीटी रोड पर पुल है उसके नीचे जो हम पहुँचने वाले हैं। अभी हम आपको इतला देंगे कि जो सैलाब के बारे में सूरत बताई जा रही है उसके बारे में मुकम्मल मालूमात आपको देंगे कि यहाँ पर कैसी सूरत है, पानी का लेवल जो बढ़ रहा है या कम हो रहा है, या सैलाब का ख़तरा जो किन इलाकों में है। अभी हम आपको बिल्कुल नाज़रीन दरिया के बिल्कुल किनारे लेकर जाते हैं, उसके बाद जो पुल के करीब लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और उसके साथ साथ हम आपको ये भी दिखाएंगे पानी जो साफ़ है या इसका गंदा जो सैलाब की सूरत क्या है। क्या ये ज़्यादा अफवाहें लोगों में फैली हुई डराया जा रहा है, या हुकूमत की जो वार्निंग है वो किन इलाकों में है, अलर्ट जारी किया गया, या उन्होंने घर खाली कराने का कहा कि घर खाली कर दें। ये सारी सूरत से हम आपको इंशाअल्लाह ताला करीब जाकर आगाह करेंगे। जी नाज़रीन आज अभी हमारे साथ। जी नाज़रीन अभी जो हम बिल्कुल दरिया के किनारे पहुँचे हैं, ये देख सकते हैं नाज़रीन कि आपके सामने है कि दरिया का जो लेवल है वो बढ़ रहा है या कम हो रहा है। पानी का लेवल है ये देख सकते हैं कि आपके सामने है। ये जो पानी है आप देख सकते हैं खुद भी कि पानी का जो लेवल है इस साइड से वो कम हो रहा है। इस तरफ से आप तवज्जो दे सकते हैं, इधर से पानी का लेवल जो कम हो रहा है। अभी नाज़रीन आपको जब वो दूर से भी दिखाते हैं, वो देखें नाज़रीन वो सामने जो भैंसें जो पानी में मौजूद हैं, और कुछ लोग जो है वो सामने आप दूर से देख सकते हैं ट्रैक्टर लेकर आ रहे हैं। उसमें से रेत उन्होंने जो वो भरी हुई है ट्राली रेत की है। और उसके साथ साथ नाज़रीन वो आप से देख सकते हैं वो सामने जो क्रेन भी है। और दूर जो मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ दरिया से थोड़ा सा आगे जो है वो आप आगे देख सकते हैं कि वहाँ पर जो है क्रेन जो है वो रेत को इकट्ठा कर रही है, उसमें ट्राले में जो है वो डाल रही है। ये नाज़रीन ये इधर से सूरत हाल थी यहाँ से। अभी हम आपको जो है वो पुल के करीब लेकर जाते हैं। जी नाज़रीन अभी जो वो बिल्कुल पुल के नीचे जो पहुँचा है, ये आप देख सकते हैं ऊपर जो वो गाड़ियाँ जो वो चल रही हैं। ये नाज़रीन देख सकते हैं ये कश्तियाँ भी हैं इधर से ही हैं। ये देख सकते हैं इस तरफ जो है ना पानी का जो लेवल है ना वो कम है। इसके अलावा जो बकिया सूरत हाल जो है उसके बारे में जो हम आपको जो है अलामा साहब से बात करके जो है वो आगाही देते हैं। ये बिल्कुल पुल के नीचे है, ये देख सकते हैं ऊपर से जो वो गाड़ियाँ जा रही हैं। ट्रेन अभी जो है वो अलामा साहब हमारे साथ हैं, हम इससे पहले सलाम करते हैं, उसके बारे में जो वो सैलाब के बारे में या जो पानी का लेवल उसके बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलामा साहब क्या हाल है? ठीक हो? जी अल्लाह पाक ना शुक्र है। अच्छा ये जो सुनने में आ रहा है कि लोगों में बहुत ज़्यादा खौफ और राज फैलाया जा रहा है कि पानी जो है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है, सैलाब जो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, क्या ये बात सच है? जी जो है ना जो हुकूमत की तरफ से कोई वार्निंग होती है उसको सीरियस लेना चाहिए, उसको जो है ना नज़रअंदाज कतई नहीं करना चाहिए। तो वो अलग बात है कि कुछ इलाकों में सैलाब होता है कुछ में नहीं होता। ये अभी जो हमारे ये इधर कुछ इलाकों में जो वो अलर्ट जारी हुआ या नहीं हुआ? जी हमारे इलाके में बिल्कुल अलर्ट जारी हुआ है। ये हुकूमत की तरफ से जो दरिया के साथ साथ गांव हैं उनमें ऐलान करवाए गए हैं कि जो दरिया के किनारे जिनके डेरे हैं माल मवेशी हैं वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, उनको दरिया से दूर रखें, किसी भी वक्त पानी छोड़ा जा सकता है। अच्छा जी बिल्कुल अलामा साहब, ये अब आप बता देंगे ये जो जो इधर जो इसका कोई ख़तरा है अभी यहाँ पर जो हम खड़े हैं इसके साथ जो कोई ख़तरा आपको नज़र आ रहा है कि पानी जो है वो इसमें लेवल बढ़ रहा है या कम हो रहा है?
جی بڑھنے والی تو بات بالکل بھی نہیں ہے ابھی تک. اس میں کوئی آپ دیکھ سکتی ہیں کہ پانی چل بھی نہیں رہا, کھڑا پانی ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں جو نا فی الحال اس کے بڑھنے کے کوئی امکانات نظر نہیں آ رہے. اچھا چلیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ذات جو ہے وہ سیلاب سے جو ہے وہ محفوظ رکھے. ابھی ہم مجھے بتائیں گے ہمارے علاقے میں کون سے دیہات ہیں جہاں پر جو ہے وہ الرٹ جاری کیا گیا ہے؟ جی الرٹ جتنے بھی یہ کھمبی آگے یہ ساتھ ساتھ گاؤں آتی ہیں, گوڑا جٹا ہیں, آگے کھوار پران, یہ دریا کے ساتھ ساتھ گاؤں ہیں نا, ان میں الرٹ جاری کیا گیا ہے. مساجد میں اعلانات کروائے گئے ہیں کہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں, دریا کے کنارے مت جائیں, اپنے مال مویشیوں کو سنبھال کے رکھیں کہ پانی کسی بھی وقت چھوڑا جا سکتا ہے. جی رحمت صاحب کی بات بالکل درست ہے. تو اس کے علاوہ یہ کل میں ایک میسیج پڑھ رہا تھا, ہماری طرف بھی آیا ہوا تھا, ویسے کسی بندے نے کیا ہوا تھا کہ یہ جو سریل گن میں بھی سیلاب کا خطرہ ہے, کھاریاں تک کا بھی نام لکھا ہوا تھا. کیا یہ ایسی بات ہے؟ نہیں ایسی بات دیکھ لیں, آپ خود جو ہے نا دیکھ سکتی ہیں کہ پانی کی صورتحال کیا ہے. اگر تو دریا میں بہت زیادہ پانی ہو تو پھر اتنے دور تک جو ہے نا خطرہ ہو سکتا ہے, لیکن اتنی ایسی قطعاً کوئی صورتحال ہی نہیں ہے, پانی موجود ہی نہیں ہے. جی بالکل یہی بات ہے. 1992 میں ایک سیلاب آیا ہوا تھا, اس میں بھی جو یہ ایسی صورتحال تھی, وہ کیسا سیلاب تھا؟ جی وہ تو شدید سیلاب تھا. یہ پل آپ دیکھ سکتی ہیں کتنا اونچا پل ہے, اس کے ساتھ پانی ٹچ ہو رہا تھا, دور دور تک علاقوں تک پھیلا ہوا تھا. شدید سیلاب تھا, اس میں کافی لوگوں کا جانی مالی نقصان ہوا تھا. تو اس طرح کا اس کے بعد سیلاب نہیں آیا. جو 1992 کا سیلاب آیا تھا اس میں سے کیا خیال ہے کہ سرائلمگیر جو وہ سارا ڈوب گیا تھا؟ سرائلمگیر شہر جو ہے نہیں سرائلمگیر ذرا اونچی جگہ پہ ہے, اس کی طرف پانی نہیں بڑھا تھا, ساتھ ساتھ قریب پہنچ چکا تھا, لیکن سرائلمگیر شہر میں داخل نہیں ہوا تھا. جی 1992 جو سیلاب ہوا تھا, کچھ لوگوں کو ڈرایا گیا تھا بہت زیادہ, جو عام لوگوں نے جو ہے, تو کیا کچھ انہوں نے کیا تھا؟ سننا میں آیا, ہم نے بھی سنا تھا کہ کچھ لوٹا گیا تھا لوگوں کو, ایسی صورتحال ہوئی ہے؟ جی بالکل ایسی بات سننے میں آئی تھی کہ جو نا ویسے افواہیں, جھوٹی افواہیں پھیلا کے اور لوگوں کو میں خوف و ہراس پھیلا کے لوگوں کو گھروں سے بھگا کے تو پیچھے سے وہ لوگ ان کے گھروں میں لوٹ مار کرتے تھے. ایسی صورتحال بھی بنی تھی. ہاں جی ناظرین, ابھی بھی یہی پیغام ہم آپ کو دینے آئے ہیں کہ اگر آپ کو حکومت کی طرف سے, کوئی سرکاری محکمے کی طرف سے کوئی آپ کو پیغام ملتا ہے تو فوراً جو اس پر عمل کرنا چاہیے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور کی بات سن کر گھر سے بھاگ جاتے ہیں, کسی عام آدمی کی, تو پھر ایسی صورتحال ہوگی آپ کو جو ہے وہ کوئی آپ کے مال جو ہے وہ لوٹ کر لے جائے گا. اس لیے احتیاط کریں. کوئی آپ پیغام دینا چاہیں؟ جی وہ جو آپ میسج کی بات کر رہے ہیں کہ میسج ہے کھاریاں تک اور ادھر گجر خان تک خطرہ ہو سکتا ہے, تو وہ اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ ہمارا جو ادھر اوپر منگلا ڈیم بنا ہوا ہے وہ ٹوٹ جائے, کسی وجہ سے اس کا بند جو باندھا گیا ہے وہ ٹوٹ جائے, تو اس صورت میں وہ دور دور تک جو ہے نا یہ اس طرح کی تباہی ہو سکتی ہے. تو اب وہ جو ہی پانی کے لیول سے بڑھتا ہے تو وہ دریا میں نکال دیں گے. ایسی صورتحال انشاءاللہ نہیں بنے گی. جی ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو میں محفوظ بنا. یہی سے اس صورتحال سے لوگوں سے آگاہ کرنے کے لیے ہم لوگ جو ہے وہ آج دریا جہلم کے جو ہے پل کے نیچے جو موجود ہیں کہ یہاں آپ مکمل نظارہ کر سکتے ہیں, کہ ہم آپ دریا کا نظارہ مکمل کر سکتے ہیں, کہ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسی صورتحال ہے. اگر پانی ادھر سے آ رہا ہوتا بہت زیادہ تو پھر کافی زیادہ نہ تھا ادھر سے جو ہے. تو اس لیے ناظرین افواہوں پر عمل نہ کریں, پر کان نہ دھریں. ہاں حکومت آپ کو جو کہتی ہے آپ کے گھروں میں آ کر تو ضرور حالی کریں, لیکن اگر آپ کسی اور کی بات پر عمل کریں تو اپنے قیمتی ساز و سامان سے جو ہاتھ دھو بیٹھے رہیں گے. ٹھیک ہے ناظرین, ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ذات ہے وہ ایسی صورتحال سے ہمیں محفوظ فرمائے, اور جو ہمارے بھائی سیلاب زدگان ہیں جو دوسرے علاقوں میں سیلاب اس میں سے جو ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی مدد فرمائے, ان کی آسانیاں پیدا فرمائے. ٹھیک ہے ناظرین, اجازت دیجیے, ملیں گے پھر کسی ایک نئی ویڈیو میں, تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد.